बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम सलमान मिर्जा के साथ। जनाब, इलेक्शन करीब आते ही सियासी जमातों के दावे वादे और एक दूसरे पर इल्जाम तराशियां बढ़ती ही चली जा रही हैं। कहीं पुराने इत्तेहादियों के दरमियान कुर्बतें बढ़ रही हैं, मुलाकातें हो रही हैं, तो कहीं मुसलसल तुंदो तेज तंस के तीर बरसाए जा रहे हैं। कमोबेश हर जमात इंतखाबी मुहिम का आगाज कर चुकी है। धड़ाधड़ वर्कर कन्वेंशन, प्रेस कॉन्फ्रेंस, जलसे जुलूस किए जा रहे हैं। कोई तजर्बे की बुनियाद पर जोड़ तोड़ कर रहा है, तो कहीं नौजवान क़यादत की आवाजें गूंज रही हैं। मुस्लिम लीग नून तो बदस्तूर बिलावल भुट्टो जरदारी के लफ्जी तीरों के निशाने पर है। आज चित्राल में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब साबिक वजीर खारजा ने पुराने सियासतदानों से सियासत छोड़ने का मुतालबा भी कर दिया और कहा कि पुराने सियासतदान आजकल की नहीं सोचती। बल्कि बिलावल ने मजीद कहा कि उन्होंने क्या कहा, जरा सुन लेते हैं फिर आगे बढ़ें। ये हमारा जो पीडीएम का हुकूमत था, 18 साल का जिनके हमने साथ दिया, 18 साल खुदा ना खास्ता 18 साल 18 महीने जो हमने साथ दिया, कामयाब अगर नहीं हुए तो क्यों नहीं हुए? इसलिए कि हमारा इत्तेहादी खिदमत करने के बजाय, मेहनत करने के बजाय, अवाम को मसाइल से निकालने के बजाय अपना जाती दुश्मनियां पे तवज्जो दे रहे थे। इन पुराना सियासतदानों से यह एतराज नहीं है कि वो बुजुर्ग हो चुके हैं। इन पुरानों सियासतदानों से एतराज ये है कि वो वही पुराना सियासत कर रहे हैं जिसने मेरा मुल्क को तबाह किया है। हमारा बुजुर्गों से बड़ा एहतराम के साथ हम कहते हैं कि आप ये पुराना सियासत छोड़ दें, सियासत ही छोड़ दें, या घर बैठे या अपना मदरसा में बैठे मुल्क के लिए दुआ करे, जवानों के लिए दुआ करे, मुस्तकबिल के लिए दुआ करे। मदरसों में बैठे जवानों के लिए दुआ करें। पुराने सियासतदान हैं जो आजकल कल के लिए नहीं सोचते हैं, इसलिए नौजवानों पर भरोसा करना चाहिए। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब अपनी स्पीच में गुफ्तगू कर रहे थे, लेकिन गुज़िश्ता चंद रोज से चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी जिस अंदाज में बुजुर्ग सियासतदानों को निशाना बना रहे हैं, तो अगर उनकी ये ख्वाहिश पूरी हो भी जाए तो इस हिसाब से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पर इसका कितना असर पड़ेगा, एक नजर जरा इस पर भी डाल लेते हैं। तो जनाब, 68 साल को चेयरमैन और साबिक सदर आसिफ अली जरदारी पाकिस्तान की जीरक सियासतदान, लेकिन बुजुर्ग हो चुके हैं। साबिक वजीर आला सिंध और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा 90 साल सैयद कायम अली शाह तो बहुत पहले ही ये लिमिट ही क्रॉस कर चुके हैं। इसी तरह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हर अच्छे बुरे वक्त के साथ ही नजरियाती कारकुन और जाले 81 साल सेनेटर ताज हैदर को भी हम सियासत के बजाय मुल्क को कौम के लिए दुआएं करता देखेंगे। पीपल्स पार्टी और उसके कायदीन के मुतादिद केसेस में दिफा करने वाले मुल्क के सीनियर कानूनदान 76 साल फारूक एच नाइक भी कानूनी बोझ उठाने के बजाय दुआ के लिए हाथ उठाते नजर आएंगे। साबिक वजीर आजम और पार्टी के सीनियर रहनुमा 70 साल यूसुफ रजा गिलानी और 70 साल राजा परवेज अशरफ भी अगर बिलावल भुट्टो जरदारी की मान ले तो इसी कैटेगरी को टच करते नजर आते हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी की इस फरमाइश को पूरा करने के लिए पीपल्स पार्टी के साबिक चेयरमैन सेनेट और सीनियर सियासतदान 70 साल मियां रजा रब्बानी को भी फिर तो सियासत से रिटायरमेंट ले ही लेनी चाहिए। और सीनियर कानूनदान और पार्टी के सीनियर रहनुमा 70 साल नैयर हुसैन बुखारी भी इसी कैटेगरी में नजर आते हैं। साबिक वजीर इत्तलात और तर्जुमान पीपल्स पार्टी 79 साल मौला बख्श चांडियों को भी चेयरमैन पीपल्स पार्टी के मशवरे पर अमल करते हुए अब घर बैठ जाना चाहिए। 73 साल सेनेटर निसार खोड़ो जो पीपल्स पार्टी की सीसी के मेंबर भी हैं, उसके साथ साथ पार्टी के देरीना साथी भी हैं, कारकुन भी हैं, जाले भी हैं, उन्होंने भी सियासत को खैरबाद कह देना चाहिए। उन्हीं बुजुर्गों में हर बार मुंतखब होने वाले 80 साल जियाले बुजुर्ग नवाब यूसुफ तालपुर भी शामिल होंगे। अब अगर बुजुर्गी की वजह से तमाम सियासतदान सियासत छोड़कर मुल्क को कौम के लिए दुआएं करने बैठ जाएं तो पीपल्स पार्टी का फिर दिवालिया निकल जाएगा। तो नाजरीन, बिलावल भुट्टो जरदारी के बुजुर्ग सियासतदान पर की जाने वाली इसी तनकीद पर मौलाना फजल रहमान ने पीपल्स पार्टी को आड़े हाथों लेते हुए कहा कि बुजुर्ग और बच्चे की सोच का फर्क बयानात में साफ नजर आता है। JUIF के सरबराह ने मजीद क्या कहा, आइए सुनते हैं फिर आगे बढ़ेंगे। उनको खुशामदीद कहते हैं, हमारे घर तशरीफ़ लाए हैं, उस पर भी हमारे दिल उनके लिए फर्श राह हैं। ये हमने आज तय किया है कि इंशाअल्लाह आने वाले मुस्तक़बिल में भी हम मिलकर चलना चाहेंगे। एक इलेक्शन तस्लीम नहीं हुआ, मुतनाज़ा हो गया,
اب پاکستان کیا اس کا متحمل ہے کہ اگلا الیکشن بھی متنازع ہو جائے؟ تو ہم اگلے الیکشن کو متنازع نہیں ہونے دینا چاہتے. ہماری سیاست بچوں کے حوالے نہیں ہونا چاہیے. پی ٹی آئی میرے نظر میں صرف پارٹی نہیں ہے. جناب مولانا صاحب کی گفتگو آپ نے ملاحظہ کی. ایک طرف بلاول بھٹو زرداری صاحب بزرگ سیاستدانوں کو کہہ رہے ہیں کہ جناب یا تو مدرسے میں بیٹھ جائیں یا پھر گھر میں بیٹھ جائیں, لیکن سیاست کو خیر بات کہہ دیں. دوسری طرف مولانا فضل الرحمان صاحب کہہ رہے ہیں کہ جناب بچے اور بزرگ سیاستدان کے درمیان جو بیانات کا فرق ہے وہ واضح طور پر نظر آتا ہے. لیکن یہ باتیں اپنی جگہ پر, یہ بزرگ سیاستدان نوجوان سیاستدان کی باتیں تو چلی رہی ہیں, لیکن بلاول بھٹو زرداری صاحب مسلسل مسلم لیگ نون پر تیر سادے ہوئے ہیں. وہ مسلسل تیل برسا رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب پچھلی حکومت یعنی جو 14-18 مہینے کی 16 مہینے کی جتنی بھی مدت کی یہ حکومت تھی پی ڈی ایم اور اس کے اتحادیوں کی, جس کی کیبنٹ کے اندر بلاول بھٹو زرداری صاحب وزیر خارجہ تھے, یہ ڈیلیور اس لیے نہیں کر سکی کیونکہ جن کی حکومت تھی انہوں نے کام کرنے کے بجائے بدلہ لینے کو ترجیح دی. ان کا یہ کہنا تھا کہ جناب کہ وہ بدلہ لے رہے تھے, سیاسی انتقام لے رہے تھے, سیاسی انتقام لینے کی وجہ سے وہ ڈیلیور نہیں کر پائی. لیکن بلاول بھٹو زرداری صاحب اگر یہ بات آپ وزیر خارجہ کی حیثیت سے 3 مہینے پہلے کہتے تو یقین جانیے اس بات میں کافی زیادہ وزن ہوتا, کیونکہ اس کیبنٹ کے آپ ممبر تھے اور اگر آپ یہ بات کر رہے ہوتے تو لوگ شاید آپ کی بات پر زیادہ یقین کرتے. لیکن اگر ہم یہی باتیں مسلم لیگ نون کے کسی رہنما کے سامنے رکھتے ہیں تو وہ اس ساری باتوں کو بڑا لائٹلی لیتے ہیں. وہ کہتے ہیں جناب الیکشنز آ رہے ہیں اور الیکشنز آنے سے پہلے جو صورتحال ہوتی ہے, معاملات ہوتی ہے, کوئی گفت و شنید تو کرتا ہے تو کوئی طنز و تیر بھی کرتا ہے, کوئی تیر کے طنز برتا رہا ہوتا ہے, کوئی اس طرح کی باتیں کر رہا ہوتا ہے. تو پیپلز پارٹی جو کام کر رہی ہے ظاہر سی بات ہے یہ مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کا موقف ہے کہ انہوں نے کوئی کام یا کوئی چیز ڈیلیور تو کی ہے نہیں, اس لیے وہ دوسروں پر نکتہ چینی کر رہے ہیں اور اسی وجہ سے اس چیز کو آگے لے کے بڑھ رہے ہیں. لیکن اگر ارد گرد کے ماحول پر نظر ڈالی جائے تو بلاول بھٹو زرداری صاحب واحد لیڈر ہیں جو کہ اس وقت آن گراؤنڈ نظر آتے ہیں. وہ مسلسل جلسے کر رہے ہیں, وہ مسلسل کارنر میٹنگز کر رہے ہیں, وہ مسلسل لوگوں سے بات چیت کر رہے ہیں, وہ مسلسل خطابات کر رہے ہیں. ان خطابات میں کیا بات ہے وہ ایک الگ بات ہے, لیکن مسلم لیگ نون نے بھی ایک پہلا جلسہ کیا, بڑا شاندار بڑا جلسہ تھا, نواز شریف صاحب واپس آئے, لیکن اس کے بعد انہوں نے کوئی بڑا جلسہ نہیں کیا. مولانا فضل الرحمان صاحب کی بات کی جائے تو وہ بھی کوئی اتنا بڑا جلسہ نہیں کر رہا. متحدہ قومی موومنٹ مسلم لیگ نون سے اتحاد ہونے کے خواب دیکھ رہی ہے, اس کو عملی جامہ پہنا رہی ہے, لیکن ایک ہی لیڈر اس وقت نظر آ رہا ہے اور وہ ہے بلاول بھٹو زرداری صاحب جو کہ عوام اور بات چیت کر رہے ہیں. لیکن ان کا مسلم لیگ نون سے جھگڑا کیا ہے؟ انہی کے کیبنٹ کے ممبر تھے, شہباز شریف صاحب کو کہتے تھے کہ جناب یہ نون لیگ کے وزیر اعظم نہیں, یہ ہمارے وزیر اعظم ہیں. بلکہ وہ تو جذبات میں اتنے آگے بڑھ گئے, انہوں نے کہہ دیا کراچی کو بھی ایک ایسے ہی شہباز شریف صاحب کی ضرورت ہے. تو اس وقت کیا عمر تقاضا نہیں کر رہی تھی کہ جناب آپ گھر بیٹھیں یا مدرسے میں بیٹھیں؟ کیا اس وقت اتحادیوں والے معاملات تھے؟ کیا اس وقت شیر و شکر والے معاملات تھے؟ ان تمام چیزوں پر بات کریں گے جناب. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.